नाज़रीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सेहत और इलाज का मामला अब सिर्फ एक तिब्बी मामला नहीं रहा, बल्कि अदालती रिलीफ मिलने के बाद अब यह मामला कानून, सियासत और हुकूमती मौक़िफ़ के दरमियान एक नई कशमकश की सूरत इख्तियार कर चुका है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इमरान खान के लिए अस्पताल मुंतकली का रास्ता खुलता है, तो दूसरी तरफ दिलचस्प बात यह है कि जिस फैसले को कल तक हुकूमती सफ़ों में कोई अदलिया की आज़ादी की दलील करार दे रहा था, कोई इसे मेरिट पर मबनी फैसला करार दे रहा था, आज वही हुकूमत इसी फैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्त लेकर दोबारा अदालत पहुंच गई है। आज सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की जानिब से दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि कैदी को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए जेल रूल्स में एक वाज़ेह तरीक़ाकार मौजूद है। अस्पताल मुंतकिल किए गए कैदी की पुलिस निगरानी भी लाजिम है और ये कि मुतल्लिका चीफ कमिश्नर को नोटिस दिए बगैर ऐसा हुक्म जारी किया गया। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को सजा सुनाए जाने के बाद मामला कानूनी मराहिल से गुजर रहा था और सुप्रीम कोर्ट के सामने इस नौयत के मामले में जेल रूल्स और कानूनी तरीक़ाकार को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। हुकूमत का बुनियादी नुक्ता यही है कि अदालत के हुक्म पर नज़रसानी होनी चाहिए, लेकिन ये मामला सिर्फ कानूनी निकात तक महदूद नहीं रहा, बल्कि गुज़िश्ता रोज़ के इस अहम अदालती फैसले पर आज हुकूमत ने अपना सियासी मौक़िफ़ भी खुलकर सामने रख दिया। वज़ीर इत्तेहाद अताउल्लाह तारड़ ने जहां अदालती फैसला सामने आने के बाद तहरीक इंसाफ के तजाद से भरपूर रवैयों पर तनकीद की, तो वहीं वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने किसी भी किस्म की डील के तासुर को वाज़ेह तौर पर मुस्तरद करते हुए कहा कि हुकूमत और इदारे कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं और जो ये बातें कर रहे हैं, जेल से हस्पताल और हस्पताल से बनीगाला या नथियागरी जाएगा, लेकिन वो वापस जेल जाएगा। किसी आर्म ट्विस्टिंग से, डिक्टेट करने से, सड़क ब्लॉक करने से, जलसा रखने से, हमला करने से ना मुलाकात होगी ना कुछ और होगा। और फिर मुझे बताइए आप कौन सियासत कर रहे हैं? इस फैसले को उन जज साहबान का शुक्रिया अदा करने की बजाय एनआरओ से जोड़ गलत फहमी में खुद ही कहानियां बनाते हैं। पहले हस्पताल जाएगा, फिर बनीगाला जाएगा, फिर नथिया गली जाएगा, फिर पता नहीं कहां जाएगा। ये वापस वहां ही जाएगा जहां से आया है। कोई कहानी नहीं इसके पीछे। यहाँ सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है और ये बहुत देर इसी तरह ही आपको ठीक चलता हुआ नजर आएगा। नाज़रीन, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि गुज़िश्ता रोज़ जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आया, तो जहां इस फैसले को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह ने खुशाइन करार दिया, तो वहीं अदालती फैसले को लेकर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के रद्द-ए-अमल में वाज़ेह फ़र्क नजर आया। किसी ने फैसले को मेरिट पर मबनी करार दिया, किसी ने इसे खुशाइन करार दिया, किसी के नज़दीक ये अदलिया की आज़ादी की दलील थी, जबकि दूसरी जानिब इसे बानी तहरीक इंसाफ के लिए गैर मामूली रिलीफ और एनआरओ के तासुर से भी जोड़ा गया। यानी एक ही फैसले पर एक ही जमात के अंदर मुख्तलिफ सियासी तशरीहात सामने आई। यही तजाद अब हुकूमत की नज़रसानी दरख्वास्त के बाद मजीद नुमायां हो गया है, क्योंकि अगर फैसला वाकई मेरिट पर था तो फिर इस पर नज़रसानी की ज़रूरत क्यों पेश आई, और अगर हुकूमत के मुताबिक जेल रूल्स और कानूनी तरीक़ाकार को नज़रअंदाज किया गया था, तो फिर इसी फैसले को अदलिया की आज़ादी और इंसाफ की मिसाल क्यों कहा गया। दूसरी जानिब अदालती फैसला सामने आने के बाद तहरीक इंसाफ की क़यादत भी इस मामले पर गैर रवायती तौर पर मोहतात नजर आ रही है। आज अपने एक बयान में चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने मुख्तलिफ हलकों की जानिब से जहां डील के तासुर की तरदीद की, वहीं मोहसिन नकवी से राब्तों पर उन्होंने जवाब देने से गुरेज भी किया। मैं आपको बड़ा कैटेगरिकली कहूँ, खान साहब कोई डील नहीं कर रहे। खान साहब को तुझे अगर किसी बहाने जेल में रखोगे, वो एक घंटा हॉस्पिटल में नहीं रहेंगे, क्योंकि वो जेल को हम ना हक समझते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ हमारी रिक्वेस्ट है कि इलाज के सिलसिले में हॉस्पिटल जाना बड़ा जरूरी है। सर, हुकूमत की तरफ से कोई राब्ते में मोहसिन नकवी साहब से आपका कोई राब्ता या अस्पताल मुंतकिली वाले मामले पे? देखो, वो बाद में बात करेंगे। जहां तहरीक इंसाफ मोहतात रवैया इख्तियार कर रही है, वहीं कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई ने आज सोशल मीडिया पर एक मानी खेज पोस्ट की कि शहबाज शरीफ की हुकूमत चंद दिन की मेहमान है। जहां बिच्छुओं का बिल हो वो वहां उंगलियां डालते हैं। एक बात बिल्कुल तय है कि माइनस इमरान खान फॉर्मूला कोई कबूल नहीं करेगा। इसके अलावा आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सहाफ़ी के सवाल का जवाब देते हुए चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने भी शहबाज हुकूमत के लिए ये कहकर खतरे की घंटी बजा दी कि दाल में कुछ काला तो है। जहाँ तक इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पे है, होगा, पेज एक भी हो सकता है, लेकिन दाल में तो कुछ काला है। मुझे नहीं मालूम कि वो है क्या। अगर कुछ है तो सामने आज नहीं तो कल आ जाएगा। नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल में अब सवाल सिर्फ ये नहीं रहा कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को अस्पताल कब मुंतकिल किया जाएगा, बल्कि सवाल यह है कि हुकूमत की नज़रसानी दरख्वास्त का अंजाम क्या होगा। क्या सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले को बरकरार रखेगी या हुकूमती एतराज़ात को तस्लीम करेगी? क्या इमरान खान की अस्पताल मुंतकली वाकई सिर्फ एक तिब्बी और कानूनी मामला है, या फिर इसके गिर्द पैदा होने वाला सियासी बयानिया आने वाले दिनों में एक नई कशमकश को जन्म देगा?
اور سب سے اہم سوال، جب ایک ہی فیصلے پر حکومتی صفوں میں اتنے مختلف موقف سامنے آئے تو اصل حکومتی پوزیشن آخر ہے کیا؟ اور بقول اپوزیشن لیڈر، کیا شہباز حکومت کے دن واقعی گنے جا چکے ہیں اور کیا واقعی دال میں کچھ کالا ہے؟ ناظرین، تمام سوالوں کے جوابات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنے پینلسٹ کا انٹروڈکشن کراؤں گا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شفیع اللہ جان صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ترجمان پنجاب حکومت کوثر کاظمی صاحب، اور دو سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، نجم ولی صاحب اور عمر دراز گوندے صاحب۔ بہت بہت شکریہ تمام مہمانوں کا۔ سب سے پہلے کوثر صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، سپریم کورٹ کا کل ایک فیصلہ آیا عمران خان صاحب کو ہاسپٹل منتقل کرنے کے حوالے سے۔ آپ کے رہنماؤں نے پہلے اس فیصلے کو خوشائند قرار دیا، ویلکم کیا، راتوں رات اس کے بعد حالات بدل گئے، جذبات بدل گئے، شام کو وزیر قانون نے کہا جی اپیل کریں گے، آج اپیل فائل کر دی۔ کیا ہو گیا؟ سمجھ نہیں آئی، دیر سے سمجھ آئی، یا ڈر گئے کہ یہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ہوا کیا آخر یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ منصور، ڈر گئے؟ ہم تو بہت خوش ہوئے کہ وہ شخص جو منہ پہ ہاتھ پھیر کے دھمکیاں دیتا تھا، وہ شخص جو کوئی بیمار ہو اس کا مذاق بناتا تھا کہ میں تو رپورٹس دیکھ کے ڈر گیا، یہ نئی بیماری آ گئی، پہلے تو میں نے سنا ہی نہیں تھا، مطلب پلیٹلیٹس کا اس کو پتہ نہیں تھا کہ یار یہ ہوتا کیا ہے۔ مگر اس طرح کے مذاق کرنے والا شخص جب خود جیل سے اسپتال منتقل ہوتا ہے تو وہ جس کو گناہان کبیرہ میں شمار کرتا تھا کہ کوئی بندہ، کوئی قیدی جب بیمار ہوتا ہے وہ اسپتال جاتا ہے تو وہ جھوٹا ہوتا ہے، مطلب بیماری نہیں ہوتی، ڈرامہ ہوتا ہے۔ تو یہ جو اللہ پاک نے ایک دن دکھایا اس کو، اور ہر بندے کے لیے درس ہے کہ کوئی بڑا بول نہ بولو، انسان اس چکی میں آ جاتا ہے۔ بالآخر وہ آیا اور وہ گیا۔ اس پہ گیا تو ہے ہی نہیں، آپ نے روک دیا۔ مطلب روکا۔ ایک شخص جو پرائیویٹ اسپتال کے اندر جا رہا ہے اس پہ ایک اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے نا جی، اسی پہ بات ہوئی نا۔ وزیر قانون نے کوئی اور تو نہیں کہا، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر علاج کے لیے عدالت کوئی حکم دیتی ہے، کوئی حکم صادر ہوتا ہے تو ہم اس کی پاسداری کریں گے، لیکن ساتھ یہ چیز ہے کہ جہاں سرکاری اسپتال کے اندر پمز میں پورا علاج ہو رہا تھا، جو مطلوبہ چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، جو علاج کا طریقہ کار تھا، وہ ہر سہولت عمران خان کو وہاں پہ مہیا کی گئی۔ کوثر صاحب، یہ کل کو نا پتہ کس طرح یاد رکھا جائے گا؟ یاد اس طرح رکھا جائے گا کہ جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو میاں صاحب صرف پرائیویٹ ہسپتال نہیں گئے، پرائیویٹ جہاز میں بیٹھ کے انگلینڈ ہی چلے گئے، اور کسی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ آپ نے کس ہسپتال میں جانا ہے، اپنی مرضی سے جس مرضی ہسپتال میں آپ نے علاج کرانا تھا، جس شہر میں، جس ملک میں آپ نے کروانا تھا آپ نے کروایا۔ آپ کے دور میں سپریم کورٹ آف پاکستان، پہلی بات تو بلاول بھٹو صاحب نے بھی آج یہ کہا کہ وہاں تک معاملہ جانا نہیں چاہیے تھا، چلا گیا، ان کو آرڈر آ گیا شفٹ کر دیں، آپ کو وہ بھی نہیں پسند کہ نہیں ایو ہی نہیں ہوئے گا، ہم بتائیں گے کہ کس اسپتال میں آپ نے جانا ہے۔ یو تھنک سیاسی طور پہ کیا یہ بات کبھی کل کو یاد نہیں رکھی جائے گی جب ریکارڈ لکھا جا رہا ہوگا؟ جس طرح آج آپ ان کی جگتوں کا، ان کے مذاق کو مجھے کوٹ کر رہے ہیں، آپ کے بھی یہ سٹیپس آج سے 5-10 سال کے بعد کوٹ کیے جائیں گے۔ لیکن تاریخ تو پھر ساری چیزیں یاد رکھے گی، یہ نہیں یاد رکھے گی کہ ہم نے، تاریخ یہ یاد رکھے گی کہ کس طریقے سے وہاں پہ بھی میاں نواز شریف کی بیماری کو مذاق بنایا گیا۔ یہاں پہ تو لوگ باتیں کر سکتے ہیں نا، جو صحافی ہیں، یوٹیوبر جن کو کہا جاتا ہے، ہم نے تو وٹنس کیا ان چیزوں کو۔ ہم اسپتالوں میں میاں نواز شریف کے پیچھے پیچھے بطور جرنلسٹ وہاں پہ جاتے تھے، ہم دیکھتے تھے کہ کون سے اسپتال میں میاں صاحب گئے، جن پلیٹلیٹس کا مذاق اڑایا گیا وہ کس حد تک ان کی طبیعت وہاں پہ خراب تھی۔ ہم اینی شاہد ہیں اس چیزوں کے، ہم نے تو اس سے بالکل انکار نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ جب آپ کا ہر احتجاج ناکام ہو جائے، آپ کا ڈنڈے سوٹے بدماشی کی سیاست ناکام ہو جائے، وہ لابنگ فرم جو ہائر کی ہوئی تھی امریکہ کے اندر وہ ناکام ہو جائے، آپ کا جب ہر حربہ ناکام ہوتا ہے تو وہ نام نہاد نیلسن منڈیلا جو کبھی ڈٹ کے کھڑا تھا، وہ جب گرتا ہے تو ہمیں بات کرنے کا تو پورا 48 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا تھا، آپ نے 48 گھنٹے میں خان صاحب کو نہیں شفٹ کرنا، ایسا ہی جو عدالت کا حکم ہے منوان اس پہ عمل ہوگا جی، یہ تو ہے نا، منوان عمل ہوگا۔ جہاں تک نواز شریف کا موازنہ نہیں وہ چھوڑ دیں، میں نہیں کرتا۔ اب مجھے صرف یہ بتا دیجیے 48 گھنٹے میں سے 24 گزر گئے ہیں، 24 رہ گئے ہیں، پنڈی کی اڈیالہ جیل آپ لوگوں کے انڈر آتی ہے، شفٹ کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ دیکھیں، جو وزیر قانون نے بات کی ہے وہ اگر ریویو پٹیشن دائر ہوتی ہے منصور، اس میں عدالت عالیہ کیا کہتی ہے، عدالت کیا حکم صادر فرماتی ہے، اس پہ بھی منوان عمل ہوگا۔ اگر وہ نہیں ہوتا تو یہ جو 48 گھنٹے کا جو معاملہ ہے اس میں ضرور وہاں پہ ان کو شفٹ کیا جائے گا، عدالت کے حکم کی پاسداری کی جائے گی، یعنی اگلے 24 گھنٹے میں شفٹ ہو جائیں گے۔ 48 گھنٹوں کا عدالت 24 گزر گئے نا، 24 گزر گئے ہیں، تو میں نے کہا نا جی پاسداری کرے گی حکومت عدالت کے اس حکم کی، اس پہ تو بالکل عمل درآمد ہوگا۔